अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ड्रामा सीरियल औलाद की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं खुरम, जो कि घर के खर्चे उठा उठा कर ख़ुद को बहुत महान समझने लगा है। उसे ऐसा लगता है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जबकि वो उसके माँ बाप हैं और अगर देखा जाए तो ये उसी की ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि वो घर का बड़ा है। लेकिन घर के खर्चे उठाना, घर के बिल्स पे करना ये खुरम को एक बोझ मालूम होता है और इसके लिए वो सब घर वालों को हर वक्त लान तान करता रहता है, जिसकी वजह से उसके फादर यानी जलाल वो तंग आकर खुरम को घर से जाने के लिए कह देंगे और बिल्स पे करने की सारी जिम्मेदारी खुद ले लेंगे। खुरम को तो जैसे मौका चाहिए होगा वो अपनी बीवी से कहेगा कि वो अपने बाप से माफ़ी नहीं मांगेगा, वो जबकि उसे फोर्स भी करेगी कि मामले को ख़त्म कर दो। लेकिन खुरम इस बात को अब लेकर चलेगा। वो यही चाहता है कि घर की जिम्मेदारियों से उसकी जान छूट जाए। वो अपनी बीवी से भी यही कहेगा कि अल्लाह अल्लाह करके तो ये जिम्मेदारियाँ मेरे सर से उतरी हैं, तुम चाहती हो कि मैं माफ़ी मांगकर दोबारा से जिम्मेदारियाँ अपने सर पे ले लूँ। दूसरी तरफ खुरम की माँ खुरम की बीवी से इल्तिजा करेगी कि उसे रोक दो, उसे समझाओ कि उसकी माँ उसके बगैर नहीं जी पाएगी, उसके बगैर नहीं रह पाएगी। आगे क्या होगा? क्या घर का शराजा बिगड़ता से बिगड़ता चला जाएगा? बिलाल, जो कि एक शादी करने वाला है और एक ऐसी लड़की को ढूंढ के बैठा हुआ है जो कि उसका घर का शराजा मज़ीद बिखेरने के लिए तैयार बैठी है। आगे क्या होगा ये मैं आने वाली एपिसोड में पता चलेगा। तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ड्रामा सीरियल औलाद की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं खुरम, जो कि घर के खर्चे उठा उठा कर ख़ुद को बहुत महान समझने लगा है। उसे ऐसा लगता है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जबकि वो उसके माँ बाप हैं और अगर देखा जाए तो ये उसी की ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि वो घर का बड़ा है। लेकिन घर के खर्चे उठाना, घर के बिल्स पे करना ये खुरम को एक बोझ मालूम होता है और इसके लिए वो सब घर वालों को हर वक्त लान तान करता रहता है, जिसकी वजह से उसके फादर यानी जलाल वो तंग आकर खुरम को घर से जाने के लिए कह देंगे और बिल्स पे करने की सारी जिम्मेदारी खुद ले लेंगे। खुरम को तो जैसे मौका चाहिए होगा वो अपनी बीवी से कहेगा कि वो अपने बाप से माफ़ी नहीं मांगेगा, वो जबकि उसे फोर्स भी करेगी कि मामले को ख़त्म कर दो। लेकिन खुरम इस बात अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ड्रामा सीरियल औलाद की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं खुरम, जो कि घर के खर्चे उठा उठा कर ख़ुद को बहुत महान समझने लगा है। उसे ऐसा लगता है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जबकि वो उसके माँ बाप हैं और अगर देखा जाए तो ये उसी की ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि वो घर का बड़ा है। लेकिन घर के खर्चे उठाना, घर के बिल्स पे करना ये खुरम को एक बोझ मालूम होता है और इसके लिए वो सब घर वालों को हर वक्त लान तान करता रहता है, जिसकी वजह से उसके फादर यानी जलाल वो तंग आकर खुरम को घर से जाने के लिए कह देंगे और बिल्स पे करने की सारी जिम्मेदारी खुद ले लेंगे। खुरम को तो जैसे मौका चाहिए होगा वो अपनी बीवी से कहेगा कि वो अपने बाप से माफ़ी नहीं मांगेगा, वो जबकि उसे फोर्स भी करेगी कि मामले को ख़त्म कर दो। लेकिन खुरम इस बात को अब लेकर चलेगा। वो यही चाहता है कि घर की जिम्मेदारियों से उसकी जान छूट जाए। वो अपनी बीवी से भी यही कहेगा कि अल्लाह अल्लाह करके तो ये जिम्मेदारियाँ मेरे सर से उतरी हैं, तुम चाहती हो कि मैं माफ़ी मांगकर दोबारा से जिम्मेदारियाँ अपने सर पे ले लूँ। दूसरी तरफ खुरम की माँ खुरम की बीवी से इल्तिजा करेगी कि उसे रोक दो, उसे समझाओ कि उसकी माँ उसके बगैर नहीं जी पाएगी, उसके बगैर नहीं रह पाएगी। आगे क्या होगा? क्या घर का शराजा बिगड़ता से बिगड़ता चला जाएगा? बिलाल, जो कि एक शादी करने वाला है और एक ऐसी लड़की को ढूंढ के बैठा हुआ है जो कि उसका घर का शराजा मज़ीद बिखेरने के लिए तैयार बैठी है। आगे क्या होगा ये मैं आने वाली एपिसोड में पता चलेगा। तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ड्रामा सीरियल औलाद की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं खुरम, जो कि घर के खर्चे उठा उठा कर ख़ुद को बहुत महान समझने लगा है। उसे ऐसा लगता है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जबकि वो उसके माँ बाप हैं और अगर देखा जाए तो ये उसी की ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि वो घर का बड़ा है। लेकिन घर के खर्चे उठाना, घर के बिल्स पे करना ये खुरम को एक बोझ मालूम होता है
اور اس کے لیے وہ سب گھر والوں کو ہر وقت لان تان کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے فادر یعنی جلال وہ تنگ آ کر خرم کو گھر سے جانے کے لیے کہہ دیں گے اور بلز پے کرنے کی ساری ذمہ داری خود لے لیں گے۔ خرم کو تو جیسے موقع چاہیے ہوگا وہ اپنی بیوی سے کہے گا کہ وہ اپنے باپ سے معافی نہیں مانگے گا، وہ جبکہ اسے فورس بھی کرے گی کہ معاملے کو ختم کر دو، لیکن خرم اس بات السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ ڈرامہ سیریل اولاد کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں خرم جو کہ گھر کے خرچے اٹھا کر خود کو بہت مہان سمجھنے لگا ہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے، جبکہ وہ اس کے ماں باپ ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو یہ اسی کی ذمہ داری بنتی ہے کیونکہ وہ گھر کا بڑا ہے۔ لیکن گھر کے خرچے اٹھانا، گھر کے بلز پے کرنا یہ خرم کو ایک بوجھ معلوم ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ سب گھر والوں کو ہر وقت لان تان کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے فادر یعنی جلال وہ تنگ آ کر خرم کو گھر سے جانے کے لیے کہہ دیں گے اور بلز پے کرنے کی ساری ذمہ داری خود لے لیں گے۔ خرم کو تو جیسے موقع چاہیے ہوگا وہ اپنی بیوی سے کہے گا کہ وہ اپنے باپ سے معافی نہیں مانگے گا، وہ جبکہ اسے فورس بھی کرے گی کہ معاملے کو ختم کر دو، لیکن خرم اس بات کو اب لے کر چلے گا۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ گھر کی ذمہ داریوں سے اس کی جان چھوٹ جائے۔ وہ اپنی بیوی سے بھی یہی کہے گا کہ اللہ اللہ کر کے تو یہ ذمہ داریاں میرے سر سے اتری ہیں، تم چاہتی ہو کہ میں معافی مانگ کر دوبارہ سے ذمہ داریاں اپنے سر پہ لے لوں۔ دوسری طرف خرم کی ماں خرم کی بیوی سے التجا کرے گی کہ اسے روک دو، اسے سمجھاؤ کہ اس کی ماں اس کے بغیر نہیں جی پائے گی، اس کے بغیر نہیں رہ پائے گی۔ آگے کیا ہوگا؟ کیا گھر کا شرازہ بگڑتا سے بگڑتا چلا جائے گا؟ بلال جو کہ ایک شادی کرنے والا ہے اور ایک ایسی لڑکی کو ڈھونڈ کے بیٹھا ہوا ہے جو کہ اس کا گھر کا شرازہ مزید بکھیرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، آگے کیا ہوگا یہ میں آنے والی ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ تو ویورز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ ڈرامہ سیریل اولاد کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں خرم جو کہ گھر کے خرچے اٹھا کر خود کو بہت مہان سمجھنے لگا ہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے، جبکہ وہ اس کے ماں باپ ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو یہ اسی کی ذمہ داری بنتی ہے کیونکہ وہ گھر کا بڑا ہے۔ لیکن گھر کے خرچے اٹھانا، گھر کے بلز پے کرنا یہ خرم کو ایک بوجھ معلوم ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ سب گھر والوں کو ہر وقت لان تان کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے فادر یعنی جلال وہ تنگ آ کر خرم کو گھر سے جانے کے لیے کہہ دیں گے اور بلز پے کرنے کی ساری ذمہ داری خود لے لیں گے۔ خرم کو تو جیسے موقع چاہیے ہوگا وہ اپنی بیوی سے کہے گا کہ وہ اپنے باپ سے معافی نہیں مانگے گا، وہ جبکہ اسے فورس بھی کرے گی کہ معاملے کو ختم کر دو، لیکن خرم اس بات السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ ڈرامہ سیریل اولاد کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں خرم جو کہ گھر کے خرچے اٹھا کر خود کو بہت مہان سمجھنے لگا ہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے، جبکہ وہ اس کے ماں باپ ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو یہ اسی کی ذمہ داری بنتی ہے کیونکہ وہ گھر کا بڑا ہے۔ لیکن گھر کے خرچے اٹھانا، گھر کے بلز پے کرنا یہ خرم کو ایک بوجھ معلوم ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ سب گھر والوں کو ہر وقت لان تان کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے فادر یعنی جلال وہ تنگ آ کر خرم کو گھر سے جانے کے لیے کہہ دیں گے اور بلز پے کرنے کی ساری ذمہ داری خود لے لیں گے۔ خرم کو تو جیسے موقع چاہیے ہوگا وہ اپنی بیوی سے کہے گا کہ وہ اپنے باپ سے معافی نہیں مانگے گا، وہ جبکہ اسے فورس بھی کرے گی کہ معاملے کو ختم کر دو، لیکن خرم اس بات کو اب لے کر چلے گا۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ گھر کی ذمہ داریوں سے اس کی جان چھوٹ جائے۔ وہ اپنی بیوی سے بھی یہی کہے گا کہ اللہ اللہ کر کے تو یہ ذمہ داریاں میرے سر سے اتری ہیں، تم چاہتی ہو کہ میں معافی مانگ کر دوبارہ سے ذمہ داریاں اپنے سر پہ لے لوں۔ دوسری طرف خرم کی ماں خرم کی بیوی سے التجا کرے گی کہ اسے روک دو، اسے سمجھاؤ کہ اس کی ماں اس کے بغیر نہیں جی پائے گی، اس کے بغیر نہیں رہ پائے گی۔ آگے کیا ہوگا؟ کیا گھر کا شرازہ بگڑتا سے بگڑتا چلا جائے گا؟ بلال جو کہ ایک شادی کرنے والا ہے اور ایک ایسی لڑکی کو ڈھونڈ کے بیٹھا ہوا ہے جو کہ اس کا گھر کا شرازہ مزید بکھیرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، آگے کیا ہوگا یہ میں آنے والی ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ تو ویورز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ड्रामा सीरियल औलाद की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं खुर्रम जो कि घर के खर्चे उठा उठा कर ख़ुद को बहुत महान समझने लगा है। उसे ऐसा लगता है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, जबकि वो उसके माँ बाप हैं और अगर देखा जाए तो ये उसी की ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि वो घर का बड़ा है। लेकिन घर के खर्चे उठाना, घर के बिल्स पे करना ये खुर्रम को एक बोझ मालूम होता है और इसके लिए वो सब घर वालों को हर वक्त लान तान करता रहता है, जिसकी वजह से उसके फादर यानी जलाल वो तंग आकर खुर्रम को घर से जाने के लिए कह देंगे और बिल्स पे करने की सारी जिम्मेदारी खुद ले लेंगे। खुर्रम को तो जैसे मौका चाहिए होगा वो अपनी बीवी से कहेगा कि वो अपने बाप से माफ़ी नहीं मांगेगा, वो जबकि उसे फोर्स भी करेगी कि मामले को ख़त्म कर दो।